अस्सलाम वालेकुम कहानी को लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। हालिम की नई किस्त में खुश आमदीद। आइए चलते हैं, अब हम अपनी कहानी को आगे बढ़ाते हैं। आसमान खूब बारिश बरसा के अब हल्का हो चुका था और बादल छट चुके थे। धूप निकल आई थी और ऐसे में पार्लिमान की इमारत फख्र से सर उठाए खड़ी थी। पार्लिमान एक ऊंचे टावर और 7 जमीन पर फैली इमारतों पर मुश्तमिल था। जमीन पर लेटी इमारत में पार्लिमान और सेनेट के ऐवान थे और ऊंचे टावर में पार्लिमानी मेंबर्स के ऑफिसेस थे। टावर के अंदर कतार में लिफ्ट्स लगी थी। एक लिफ्ट के दरवाजे खुले तो अंदर से वान फाते बाहर निकला। सामने तवील कॉरिडोर था जिसमें बत्तियां जली थीं और चंद अफराद आ जा रहे थे। फाते मोबाइल कोट की जेब में डालता उस्मान से कह रहा था, मुझे इस नए लेजिस्लेशन का ड्राफ्ट अपनी मेज़ पे चाहिए। सर, वो तो मैंने आपको हफ्ते वाले रोज़ ही दे दिया था। हाँ ऑफ कोर्स, फाते ने गहरी सांस ली और पेशानी छुई, फिर तेज़ कदम उठाते उस्मान की तरफ झुक के कहा, मगर दरमियान में इतवार का दिन आ गया जो मैंने मलाका में गुजारा। कभी ऐसा हुआ तुम्हारे साथ उस्मान कि तुम सिर्फ एक रात के लिए सो और जब जागो तो लगे एक ज़माना बीत चुका है। साथ ही झिरझिरी लेकर सर झटका। कभी मैं बहुत थका हुआ हूं तो ऐसा लगता है सर, उस्मान ने अटक अटक के जवाब दिया और फिर फाते को देखा। वो ग्रे सूट और टाई में मलबूस था। गीले बाल दाएं तरफ को जमा रखे थे और आंख के करीब जख्म कंसीलर लगा के छुपा रखा था। वो अपने साथ खड़े एक कारकुन से यूं दिल की बात पहले नहीं किया करता था। ये आदत कब से पड़ी उसको। राहदारी में वो मुड़े तो लीडर ऑफ ऑपोजिशन का ऑफिस सामने नजर आया। वान फाते के कदम सुस्त हुए। बंद दरवाजे के सामने तालिया खड़ी थी। तुम इधर? इसे हैरत हुई, फिर एक बरहम नजर उस्मान पे डाली। अगर पर्स में पैसे हों तो लीडर ऑफ ऑपोजिशन के ऑफिस तक पहुंचने की इजाजत मिल जाती है फाते साहब। वो सीने पे बाजू लपेटे खड़ी स्पार्ट नजरों से उसे देख रही थी। सादा सफेद स्कर्ट, ब्लाउज पे सियाह मिनी कोट, पोनी में बंदे बाल, धुला धुलाया चेहरा, रोई रोई आंखों तले सुर्खी। वान फाते पत्नियां सकोड़ के उसे देखता करीब आया। खैरियत, तुम यहाँ क्यों आई हो? उसे यह नागवार गुजरा था। जरूरी बात करनी थी आपसे। अगर आपको मुनासिब लगे तो मैं अंदर आ सकती हूँ, ना भी लगे तो मैं अंदर आना चाहूंगी। वो हट दरम लग रही थी। आज आर या पार होना था। फाते ने जब्त से पहले उस्मान को जाने का इशारा किया और फिर तालिया को पीछे आने का कहा। अंदर आते ही वो सीधा अपनी कुर्सी की तरफ गया। बैठो ताशा और बताओ क्या बात है। हाथ झला के उसे बैठने का इशारा किया। कमरे में वो दोनों तन्हा थे। कोई उनकी गुफ्तगू नहीं सुन सकता था। वो उसके चेहरे को गौर से देखती करीब आई। कुर्सी खींची, उस पे बैठी, मगर पलक तक न झपकी, बस उसे देखे गई। ताशा, जो भी कहना है तुम्हें बस 5 मिनट में कहो, मुझे काम करने दो। इससे ज्यादा मुरव्वत का मुजाहरा मैं नहीं कर सकता। वो हमवार लहजे में बोला। स्पाट आंखें तालिया पे जमी थी। कोई शनासाई, कोई बीते जमानों का अक्स इन आंखों में कुछ भी न था। आप जानते हैं मैं क्या कहने आई हूँ। उसकी आवाज बुलंद हो गई, गला रुंधने लगा। मैं वो घर तुम्हें नहीं बेचना चाहता। वो बात खत्म हो चुकी है। मजीद कोई बात करनी है तो बताओ। वो नाराज नहीं लग रहा था, बस बेजार था। ये बेगांगी, ये बेनियाजी। तालिया का दिल हर धड़कन के साथ ढूंढने लगा। वो अदाकारी नहीं कर रहा था। वो वाकई सब फरामोश कर चुका था। वो उसके लिए सिर्फ एक सतही बिगड़ी हुई अमीरजादी थी जो बार बार उसके पीछे आ रही थी। या अल्लाह, अगर इसे वाकई कुछ याद नहीं तो वो उसके बारे में इस वक्त क्या सोच रहा होगा। हकीकत की रोशनी जहन की खिड़कियों से अंदर गई तो उसके 14 तबक रोशन हो गए। उसने थूक निगला और सारे आंसू पी गई। फिर जरा संभल के बैठी। मैं सिर्फ एक वजाहत देने आई थी। आपने, वो सोच सोच के बोल रही थी। नीम अंधेर ऑफिस एकदम ठंडा लगने लगा था। आपने मुझ पे इल्जाम लगाया था कि वो फाइल मैंने चुराई थी। अशर साहब के कहने पे। आप अपोजिशन लीडर हैं, हुकूमती अराकीन पे इल्ज़ाम लगाते हैं तो सबूत भी देते हैं। मुझ पे इल्ज़ाम लगाने का सबूत नहीं दिया मुझे आपने। तुम्हें शुक्र अदा करना चाहिए कि मैंने सबूत पुलिस को नहीं दिए। खैर, फाइल में वापस ले चुका हूँ, इसलिए इस टॉपिक को बंद कर दो तो अच्छा होगा। पूछ सकती हूँ फाइल वापस कैसे लिया आपने? सच्चे और ईमानदार लीडर हैं आप। अपनी वोटर के सवाल का जवाब दयानतदारी से देना चाहिए आपको। वो उसकी आंखों में देख के सवाल करती। मेज पे दोनों मुट्ठियां रखे हुए थी। सर्द शीशे से ठंडक सी निकलती उसके सारे जिस्म में सरायत कर रही थी। अच्छा, तो तुमने मुझे वोट दिया था? वो टाई को जरा ढीला करता कुर्सी पे पीछे होके बैठा। मेरा सवाल वही मौजूद है फाते साहब। अगर आपने सच बोला था कि फाइल वाकई चोरी हुई है तो इतनी जल्दी वापस कैसे आ गई? उसने ठंडे शीशे से हाथ हटा के गोद में रख लिए। नजरें वान फाते की आंखों पे जमी थीं। मैंने एक इन्वेस्टिगेटर हायर किया था। खुश? साथ पे अब्रू उचकाए। वही अजली बेनियाजी। वो वाकई भूल चुका था।
तालिया ने बदिक्कत खुद को संभाला, दिल जख्म जख्म हो रहा था। मैंने आपकी फाइल नहीं चुराई थी, कल भी कहा था और आज भी कहूंगी। लेकिन ठीक है, इस टॉपिक को बंद कर देते हैं। आप मुझे घर न बेचना चाहें, आपकी मर्जी। बस मेरे एक आखिरी सवाल का जवाब दयानतदारी से दे दें। पर्स उठाते हुए वो खड़ी हुई तो वो आदतन उठ खड़ा हुआ। उठते ही इसे एहसास हुआ कि उसे नहीं उठना चाहिए था। फिर क्यों? वो हल्का सा मुस्कुराई। वो इस आदत को पहचानती थी, यानी उसकी सिर्फ नैरेटिव मेमोरी खोई थी। आदत और सीखी हुई चीज़ें उसके वजूद से अलग नहीं हुई थीं। आप मुझे वो घर क्यों नहीं बेचना चाहते? क्योंकि वो एक तारीखी विरसा है और तुम तारीखी चीज़ों को सिर्फ पैसा कमाने का जरिया समझती हो। और किस लिए होती है तारीख? तारीख सीखने के लिए होती है, इबरत के लिए। वो घर में उसको बेचूंगा जो इसकी कदर करना जानता होगा, और तुम सिर्फ पेंट करना जानती हो। दोनों के दरमियान मेज थी और वो उसके किनारों पे आमने सामने खड़े थे। फर्श से उठती ठंडक इसके पैरों में सरायत करती उसे बर्फ कर रही थी। आप पेंटर्स को कमतर समझते हैं? उसकी रीढ़ की हड्डी मारे सर्दी के दुखने लगी थी। ताशा वो मेज पे दोनों हाथ रख के झुका और उसकी आंखों में देखा। 19वीं सदी में एक अमीर घराने की लड़की एलिज़ाबेथ थॉमसन पेंट किया करती थी। तब औरतें अगर पेंटर्स बनती थीं तो वो तुम्हारी तरह आम चीज़ें बनाती थीं, फूल, इंसानी शक्ल, गुलदान, सीनरी। मगर एलिज़ाबेथ की सोच गहरी थी। वो जंगी पेंटिंग्स बनाती थी, और हाँ, तब ये जंगों पे मबनी फिल्में नहीं बनती थी। न उसने जंगें देखी थी जो उसको मालूम होता कि जंगें कैसी होती हैं। जानती हो, उसने अपनी एक शोहरा आफाक पेंटिंग बनाने के लिए खेत में बच्चों को दौड़ाया, फिर बहुत से घोड़े खरीदे और मुलाजमों को फौजी वर्दियां पहना के उसमें दौड़ाया, फिर नकली लड़ाई करवाई। उससे खेत तबाह हुआ, धूल उठी, मैदान का रंग बदला, और वो नाजो नाम में पली लड़की पेंट करती गई। मुझे सिर्फ इस पेंटर औरत ने मुतासिर किया था। वो लोगों को जंग की तबाहकारियों से रोशनास करवाने के लिए पेंट करती थी। मैं पेंटर्स को कमतर नहीं समझता, मगर मैं सिर्फ उन पेंटर्स से मुतासिर होता हूँ जो किसी बड़े मकसद के लिए पेंट करते हैं, जैसे एलिज़ाबेथ करती थी। यकदम सारी ठंडक तालिया के जिस्म से निकलती गई। उसका चेहरा दहकने लगा, तनफ्फुस तेज हो गया। वो आगे बढ़ी, हथेलियां मेज पे रख के उसके अंदाज में झुकी और उसकी आंखों में देखा। आप ये बताना भूल गए फाते साहब कि एलिज़ाबेथ ने लॉर्ड बेली से शादी कर ली थी। उसका तंग जहन जागीरदार नवाब शोहर समझता था कि औरत की अपनी सोच नहीं हो सकती, वो अपनी राय नहीं रख सकती, और उसे पेंट करने की क्या जरूरत है। वो कभी एलिज़ाबेथ के टैलेंट और शौक की इंतहा को नहीं समझ सका। उसने अपने नजरियात एलिज़ाबेथ पे थोपने शुरू कर दी, और उसका करियर आहिस्ता आहिस्ता खत्म होता गया। शायद उसका दिल मर गया था। आप नहीं जानते फाते साहब, जालिम और बेहिस आदमी से शादी ऊंचे इरादों वाली लड़की को कैसे मार देती है। पर्स का स्ट्रिप फिसल के नीचे आ गया था। उसने उसे कंधे पे दोबारा जमाया और एक शिकवा कुना नजर उस पे डालती दरवाजे की तरफ बढ़ गई। फाते ने गहरी सांस लेकर सर झटका और कुर्सी संभाली। इसे बहुत से काम करने थे, शुक्र कि वो मजीद वक्त जाए के बगैर चली गई। केल के करीब पथरा जाया का शहर था। केल की अक्सर सरकारी इमारतें अब पथरा जाया मुंतकिल हो चुकी थी, और वो ताकत और असर रसूख का मुनब्बा बन चुका था। बारिश के बाद आसमान साफ हो चुका था, मगर थोड़ी ही देर बाद धूप चली गई और सारे शहर पे ठंडी सी छाया छा गई। पथरा जाया में एक बड़ा सा पुल था जिसके चारों तरफ ऊंचे टावर्स बने थे। पुल के दरमियान में सड़क गुजर रही थी और दोनों अतराफ में सरकार सर कारपेट से मुज़य्यन फुटपाथ बने थे जिसके ऊपर लोग पैदल भी पुल अबूर कर रहे थे। दोनों तरफ के सुर्ख फुटपाथ को ऊंचे रेलिंग ने मुक़य्यद कर रखा था। नीचे दरिया की सूरत बनी झील बह रही थी। वहां सयाह जगह जगह खड़े तस्वीर खिंचवाते दिखाई दे रहे थे, मगर वो सयाहों की तरह खड़ी नहीं थी। वो रेलिंग से टेक लगाए सुर्ख कारपेट पे अकड़ू बैठी नीचे बहती झील को देख रही थी। सियाह कोट साथ जमीन पे पड़ा था और हवा से पोनी झूल रही थी। खाली खाली सियाह आंखें दूर पानियों पे जमी थी। पुल की पथरीली सड़क की तरफ उसकी पुश्त थी और सड़क पे दौड़ती ट्रैफिक का शोर उसको महसूस नहीं हो रहा था। उसके जैसे सारे एहसासात बर्फ हो गए थे, और जब बर्फ पिघली तो हर शे बह गई। वो खाली हाथ खाली दामन बैठी थी। सियाह बूट में मुकैयद 2 कदम उसके करीब आके रुके। उसने सर नहीं उठाया, बस पानी को देखती खुद फरामोशी के आलम में बोली, मेरे पास कुछ भी नहीं बचा, सब खो गया। मेरा उसके साथ गुजरा अच्छा वक्त चोरी हो गया। मेरे सारे सच झूठ बन गए। वो मुझे अब पहचानता भी नहीं है। कोई ऐसे कैसे अजनबी बन जाता है ज़ुल्किफ्ली साहब? शिकवा कुना पलकें उठा के उसे देखा। वो सियाह पेंट शर्ट में मलबूस, आंखों पे सियाह चश्मा चढ़ाए हुए था। बाल जगह जगह से सफ़ेद थे और चेहरे पे मुस्कुराते हुए झुर्रियाँ पड़ी थीं। क्या हुआ है तालिया, तुम फोन पे इतनी टूटी हुई क्यों लग रही थी? वो नरमी से सवाल करता उसके सामने सुर्ख कालीन पे बैठा
ایسے کہ ذوالکفلی کے پشت جیل کی طرف اور چہرہ تالیہ کی طرف تھا۔ میں زندگی میں پہلی دفعہ اتنی بری طرح ہاری ہوں۔ مجھے غلط آدمی سے محبت ہو گئی۔ وہ شادی شدہ تھا، اس کے 2 بچے تھے، اسی لیے میں اس کا خواب نہیں دیکھتی تھی، مگر وہ اندیکھا خواب سچا ہو گیا۔ وہ مجھے مل گیا، لیکن وہ چھوڑ دیتا تو اچھا تھا، کم از کم وہ میرا دوست تو رہتا۔ اس کی آنکھوں کے کٹورے پانیوں سے بھرنے لگے، مگر اس نے تو مجھے اپنی زندگی سے کاٹ کے پھینک دیا۔ وہ ایسا بے نیاز اور بے حس ہو گیا کہ اسے میری ساری اچھائیاں بھول گئیں، اسے میری ذہانت، میری کوشش سب بھول گیا۔ میں اس کے لیے صفر ہو گئی ہوں، بلکہ شاید منفی کا کوئی ہندسہ۔ آنسو ٹپ ٹپ گالوں پہ گرنے لگے۔ میں کیا کروں ذوالکفلی صاحب، میں اتنی دکھی ہوں کہ میرا دل زندہ رہنے کو بھی نہیں چاہتا۔ میں نے ہر چیز ہار دی ہے، میرے پاس کچھ نہیں بچا۔ ذوالکفلی نے سیاہ چشمہ اتارا اور پھر اپنی جھریاں زدہ آنکھوں کی پتلیاں سکوڑ کے اس کا بھیگا چہرہ دیکھا۔ کیا اسے تم سے محبت تھی؟ اپنائیت تھی، دوستی تھی، محبت کا علم نہیں۔ پھر اس کا ایک حادثہ ہو گیا اور اس کی یادداشت کھو گئی۔ اب وہ مجھے نہیں پہچانتا۔ اس کا ذہن اس وقت تک رک گیا ہے جب تک وہ مجھے نہیں جانتا تھا۔ اس کو یاد ہی نہیں کہ ہم نے ایک ساتھ کن بلندیوں کا سفر کیا تھا۔ اس نے روتے ہوئے سر گھٹنوں پہ ٹکا کے آنکھیں بند کر دی۔ گرم پانی گالوں پہ بہتا محسوس ہوا۔ سارا منظر سیاہ ہو گیا۔ پھر اس میں ذوالکفلی کی آواز گونجی، کیا تم نے اس کے ساتھ زندگی کی کوئی بلندی دیکھی تھی؟ ہاں، وہ روئے جا رہی تھی۔ ساری دنیا ختم ہو گئی تھی اور بس ہم رہ گئے تھے، جنگل کے ساتھی، محل کے ساتھی، قید خانے کے ساتھی۔ اور اب وہ اپنے محل میں واپس جا چکا ہے، اپنی بیوی بچوں کے ساتھ۔ وہ اپنی بلندی پہ واپس جا چکا ہے۔ میں پاتال میں پڑی، ایک بیکارن کے سوا کچھ نہیں رہ گئی۔ تمہیں یہ تصویر یاد ہے؟ آواز پہ اس نے گیلی پلکیں اٹھائے اور سر اٹھایا تو اندھیرا چھٹا اور سامنے سرخ قالین پہ آلتی پالتی کیے بیٹھا ذوالکفلی نظر آیا۔ وہ موبائل اسکرین پہ اسے ایک تصویر دکھا رہا تھا۔ منظر دھندلا تھا۔ تالیہ نے پلکیں جھپکی تو وہ واضح ہوا۔ یہ تم نے بچپن میں بنائی تھی، تم اکثر اسی طرح کی تصاویر بناتی تھی، پہاڑی پہ بنے اونچے محل اور نیچے بہتا سمندر۔ تالیہ نے اس پینٹنگ کو دیکھا تو آنسو پھر سے بہنے لگے۔ سرسبز پہاڑی، تعمیر شدہ بھوری لکڑی کا محل اور عقب میں بہتا نیلا سمندر۔ اسے بندہ ہرا کا محل یاد آیا۔ تمہارے سارے محل ایک دوسرے سے مختلف ہوتے تھے۔ پہاڑی کبھی سرسبز ہوتی، کبھی بھوری بنجر، سمندر کبھی رات کے باعث سیاہ ہوتا، کبھی سورج میں نیلا سبز چمک رہا ہوتا، مگر جانتی ان سب میں مشترک کیا ہوتا تھا؟ کیا؟ اس نے چونک کے ذوالکفلی کو دیکھا۔ وہ مسکرائے تو اس کی آنکھوں کے گرد جھریاں گہری ہونے لگی۔ تم نے کبھی سڑک نہیں بنائی۔ تالیہ ٹھہر کے اسے دیکھنے لگی۔ سڑک؟ محل تک پہنچنے کے لیے پہاڑی پہ سڑک ہونا ضروری تھی تالیہ، مگر تم کبھی سڑک نہیں بناتی تھی۔ اس نے بے یقینی سے تصویر کو دیکھا۔ اس پہ واقعی کوئی سڑک، کوئی راستہ نہیں بنا تھا جو پیدل چلنے والے کو اوپر لے جائے۔ اور یہی زندگی ہے، بلندی پہ بنے محل تک پہنچنے کے لیے کوئی صاف سڑک موجود نہیں ہوتی پتری تالیہ، شہزادی تالیہ۔ دشوار گزار پہاڑی راستوں پہ سہج سہج کے چلنا ہوتا ہے، ذرا سا قدم پھسلا تو نیچے سمندر میں جا گرو گی۔ تالیہ نے آہستہ سے ہتھیلی کی پشت سے گال صاف کیے۔ وہ بالکل سن سی اس تصویر کو دیکھ رہی تھی۔ زندگی نے آسان سڑکوں کا وعدہ کر بھی نہیں رکھا پتری۔ اگر تمہیں اس سے محبت ہے تو کسی دوسرے کا راستہ کاٹنے کے بجائے اپنا راستہ خود بنانا ہوگا۔ اس تک پہنچنے کا راستہ آسان نہیں ہوگا، بار بار گرو گی، زخمی ہوگی اور شاید اس تک پہنچ بھی نہ سکو، لیکن کم از کم ایک دفعہ کوشش تو کرو۔ اس کے آنسو رک چکے تھے اور وہ گمسم سی نظریں اسکرین پہ جمائے ہوئے تھیں۔ وہ مجھے اپنی زندگی سے نکال چکا ہے۔ اگر اس کو کسی حادثے نے تم سے الگ کیا ہے، اس کے دل کے گدلے پن نے نہیں، تو تم اس کا ساتھ کیسے چھوڑ سکتی ہو؟ تو کیا کروں؟ کسی لو لائف، بے وقار، بے خود عورت کی طرح اس کی توجہ حاصل کرنے کے لیے اس کے گرد منڈلاتی رہوں؟ قدرے غصے سے بولی، یہ مجھ سے نہیں ہوگا۔ اگر وہ محل پہ رہنے والوں میں سے ہے اور تم اس کے ساتھ تعلق کی بلندی تک جا چکی ہو تو یہ اسی صورت ہوا ہوگا کہ تم بے وقار، بے خود عورت نہیں بنی ہوگی، اور بلندیوں پہ رہنے والوں کو بلند قد کے لوگ ہی بھاتے ہیں۔ کسی کے ساتھ رہنے کے لیے خود کو بے توقیر کرنا ضروری تو نہیں، اور تم اتنی ذہین ہو کہ مجھے یقین ہے تم بہتر راستے نکال ہی لوگی۔ اگر نہیں نکال سکتی تو میں نہیں مان سکتا کہ تم نے کبھی اس کے ساتھ کوئی بلندی دیکھی تھی۔ تالیہ نے چہرہ موڑ کے دور نظر آتی اونچی عمارتوں کو دیکھا۔ دیکھی تھی، ہم ایک زمانہ ساتھ رہے تھے، پھر میرے باپ نے مجھ سے وہ بلندی چھین لی۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ مجھے واپس مل سکتا ہے؟ انسان دل سے کوشش کرے اور اس کی تکنیک درست ہو تو اسے سب مل سکتا ہے۔ ذوالکفلی نے اسکرین بجھائی اور موبائل واپس جیب میں ڈالا۔ میرا دل ٹوٹ گیا ہے، میرے جھوٹوں نے میرا پیچھا کر کے مجھے آن لیا ہے، مجھ میں اس دشوار گزار گھاٹی پہ چڑھنے کی ہمت نہیں ہے، میں تو بالکل ہار چکی ہوں پتری تالیہ۔ میں جانتا ہوں کہ تم اس وقت بالکل مایوس ہو، تم اپنا آپ ایک فیلئر لگ رہا ہے، لیکن اب بھی اگر تمہارے پاس 2 چیزیں ہیں تو تم دوبارہ سے کھڑی ہو سکتی ہو۔ اس نے چونک کے ذوالکفلی کو دیکھا۔ 2 چیزیں؟ پہلی چیز تمہاری
सैनिटी कायम है। तुम कितनी भी टूटी हुई क्यों ना हो, कम से कम तुम झील में कूद नहीं रही या लिबास चाक करके सर में मिट्टी नहीं डाल रही। सारी मायूसी एक तरफ, तुम अब भी अपने हवासों में हो, इसका मतलब है तुम फिर से खड़ी हो सकती हो। तालिया ने इस बात में सर को खम दिया, आंसू फिर से गिरने लगे। जाहिर है मैं जानती हूँ कि अगर इससे मायूस हो भी जाऊं तो कहीं दूर चली जाऊंगी, खामोश और उदास जिंदगी गुजारूंगी, मगर हवास सलामत है मेरे। अपना तमाशा नहीं बनाऊंगी, न खुदकुशी करूंगी। फिर तवक्कुफ से बोली, और दूसरी चीज, साथ ही हाथ की पुछ से आंसू साफ किए। तुम्हें अपनी गलती मालूम है और उसको अब भी दुरुस्त कर सकती हो। तुम्हारी गलती क्या थी तालिया? उसने दोहराया। मेरी क्रेडिबिलिटी नहीं है, मेरी बात बेवजन और बेमानी है क्योंकि मैं सच नहीं बोलती थी। अगर मैंने खुद को सच्चा बनाया होता तो मेरा कौल मोतबर होता और मेरी हर बात पे वो आंखें बंद करके यकीन कर लेता। देखा, ये दोनों चीजें तुम्हारे पास हैं, तुम्हारे हवास बरकरार हैं और तुम्हें अपनी गलती मालूम है। वो मुस्कुरा के कह रहा था। उसके अकब में बहती झील के ऊपर परिंदों का एक गौल उड़ रहा था। ताले की नजरें उनके परों पे जम गईं। क्या शदीद पछतावों और मायूसी से निकलने के लिए बस यही दो चीजें चाहिए होती हैं? हवास बरकरार होना और अपनी गलती पहचान के उसे दुरुस्त करने की कोशिश करना। मेरे नजदीक तालिया दोनों काफी होती हैं। वो उसकी आंखों में झांकते हुए दोहरा रहा था। तालिया ने दोबारा से आंखें रगड़ी। तो अब मैं क्या करूं, कहां से शुरू करूं? ये मैं तुम्हें क्यों कर बता सकता हूं? वो हैरत से मुस्कुराता हुआ उठ खड़ा हुआ। वो गर्दन उठा के उसे देखने लगी। मुस्कुराते हुए जिलकिफली की आंखें मजीद छोटी हो गई थी। तुम तालिया मुराद हो। तालिया के पास हमेशा प्लान बी होता है। मेरे पास कभी प्लान बी नहीं होता। प्लान सी डी सब बनाती हूँ, मगर बी का खाना खाली छोड़ती हूँ। सब मुझ पे एतबार करते हैं, समझते हैं कि अगर हर चीज नाकाम हो जाए तो भी तालिया का प्लान भी उन्हें मुसीबत से निकाल देगा। मगर जिलकिफली साहब, तालिया के पास कोई प्लान भी नहीं होता। अब होगा, वो पुरयकीन था। चंद लम्हे बाद जिलकिफली सुर्ख फुटपाथ पे दूर जाता दिखाई दे रहा था और वो इसी तरह वहां अकड़ू बैठी झील के ऊपर उड़ते परिंदों को देख रही थी। बिना किसी भोज के वो हल्के और आजाद परिंदे अपने पर फैलाए फिजा को चीर के ऊपर उड़ते जा रहे थे। ऊपर बुलंदियों की तरफ सुर्ख मखरूती तिकोन से मुजय्यन शीशों से ढकी इमारत पूरी शान से केएल के कारोबारी इलाके में खड़ी थी। अंदर आओ तो नीचे एक शानदार सा शॉपिंग मॉल बना था, जहां बेफिक्र लोग राहदारियों में टहलते, शॉपिंग बैग्स उठाते, खरीदारी में मसरूफ नजर आते थे। मॉल की छत जहां खत्म होती, उससे ऊपर वाले फ्लोर्स मुख्तलिफ कंपनियों के ऑफिस पे मुश्तमिल थे। एक फ्लोर बारिसन नेशनल सियासी जमात का हेड ऑफिस था। इस फ्लोर का माहौल यकसर मुख्तलिफ नजर आता था। यहाँ हर तरफ छतों पे सफेद बत्तियां जल रही थीं और शीशे की दीवारों से बने कैबिन में लोग काम करते दिखाई दे रहे थे। एक ऑफिस में अशर महमूद कंट्रोल चेयर पे बैठा लैपटॉप पे कुछ देख रहा था। निक सिक से तैयार, गहरे नीले सूट और टाई में मलबूस, बाल जेल से खड़े किए, वो इस छोटे से ऑफिस से मुताबिकत रखता दिखाई न देता था। ये ऑफिस पार्टी ओहदे की वजह से इसको इस इमारत में मिला हुआ था, जबकि इसका असल ऑफिस यहाँ से कुछ दूर कारोबारी मराकज पे मबनी एक ऊंची इमारत में था। वो ऑफिस शहाना और पुरतायुश था और उसी के लॉकर से हालिम ने सनबाव के घर की फाइल चुराई थी, जबकि ये वाला आम सा था। सर सामने हाथ बांधे खड़ा रमली खंखारा। अशर ने जरा की जरा निगाह उठा के अपने उदेड़ उमर सेक्रेटरी को देखा। मैंने बहुत तलाश किया, मगर मैं ये मुअम्मा हल नहीं कर सका कि वो फाइल वान फाते के पास वापस कैसे पहुंची। अशर ने एक गहरी नजर रमली पे डाली। मोहम्मद तो मैं भी हल नहीं कर सका। बहरहाल तुम इसकी फिक्र ना करो। रमली के अंदर तक उतरती नजरों से उसे घूरा। जो भी चोर है, चाहे वो अपना है चाहे वो दुश्मन है, मैं इसे ढूंढ लूंगा। फिलहाल तुम आज की नीलामी की फिक्र करो। सर, सारी तैयारी मुकम्मल है। रमली जोश से बताने लगा। आज गायल गज्जाल नीलामी के लिए रखी जाएगी। हमारा आदमी जो कि काबिल बिजनेसमैन है, वहां बोली लगाएगा। वो बोली को बढ़ाता जाएगा और महंगी तरीन कीमत पे गायल गज्जाल खरीद लेगा। चूंकि रकम फौरन नहीं बल्कि 2 दिन में अदा करनी होती है, इसलिए वो सौदा तय होते ही 2 माहिर एक्सपर्ट्स को बुलाएगा और सबके सामने वो गायल गज्जाल पे टेस्ट करना चाहेंगे। असरा बेगम मना करने की पोजीशन में नहीं होंगी और माहिरीन ये राज फाश करेंगे कि पेंटिंग जाली है। यूं हमारा बंदा पैसे देने से बच जाएगा और असरा और फाते की साख खाक में मिल जाएगी। अशर पीछे होके बैठा और सिगरेट निकाल के लबों में दबाई। पिछले 10 साल में असरा के बेचे गए एक आर्ट पीस का ऑडिट और तहकीक शुरू हो जाएगी। मुकदमों के अंबार लग जाएंगे और इन दोनों के पास इलेक्शन के बारे में सोचने के लिए वक्त नहीं होगा। लेकिन वो लाइटर से सिगरेट जलाते हुए चुंका, जैसे कुछ याद आया हो। वो लड़की तालिया मुराद, वो भी यही पेंटिंग खरीदना चाहती थी। तुम इस अमर को यकीनी बनाओगे कि पेंटिंग हमारा बंदा ही खरीदे, क्योंकि वो उसरा की दोस्ती और मुरव्वत में टेस्ट नहीं करवाने देगी और सारा खेल खराब हो जाएगा। सर बेफिक्र रहें, हम बोली को इतना ऊपर ले जाएंगे कि वो इस लड़की की पहुंच से दूर हो जाएगी। रमली पुरएतमाद था। अशल महमूद के लबों पे मुस्कुराहट दर आई। उसने जलते सिगरेट का कश भरा
और फिर झुक के सिगरेट को एशट्रे तक ले गया। असरा और फातेह इतने बड़े स्कैंडल में फंस जाएंगे कि उनकी सदाकत और अमानत मशकूक हो जाएगी। और फिर उसने सिगरेट को झटका, राख शीशे के प्याले में जा गिरी। एशेज एशेज वी ऑल फॉल डाउन। प्याले के वश में राख के टुकड़े पड़े थे, दहकते अंगारों से निकलने वाले ठंडे बेजान टुकड़े। अशर की नजरें उन पे जम गईं, सुरमईपन में यादों की मिलावट घुलने लगी। वो उस वसी वारिस पुरतयश ऑफिस में मेज के सामने हाथ बांधे खड़ा था, चंद बरस पहले का अशर। उसके बाल निस्बतन छोटे और चेहरा कम उम्र लगता था। सफेद बुराक शर्ट पे मैरून वेस्ट पहने वो निक सिक से तैयार लगता था, मगर आंखें कदरे उदास थीं। कंट्रोल चेयर पे महमूद साहब बराजमान थे, उदेड़ उम्र, पुख्ता चेहरे और बरहम आंखों वाले साहब, जिनकी आंखों में नापसंदीदगी थी। एक जमाने में उनका ऑफिस होता था और बेबस सा अशर सामने खड़ा होता था। आफरीन है अशर, तुम अपना मत सोचना, बस अपने बहनोई की गुलामी करते रहना। वो सख्त खफा नजर आते थे। अशर ने तजब्जब से कुर्सी खींची और सामने बैठा। बापा आगे को झुके, बाहम हाथ फंसाए, उसने समझाने वाले अंदाज में बात शुरू की। फातेह आबंग के साथ काम करने से मुझे बहुत फायदा होगा। मैं ताल्लुकात बना रहा हूँ, अपना नाम कमा रहा हूँ। हम उनकी इलेक्शन मुहिम शुरू करने जा रहे हैं। मैंने बहुत मेहनत की उनके लिए, इसमें हम दोनों का फायदा है। कल को मेंबर पार्लियामेंट बनेंगे और परसों उन्हें मजीद ऊंचा ओहदा मिलेगा तो मैं भी नफा में रहूंगा। मैं उनके सियासी ताल्लुकात इस्तेमाल करके अपने कारोबार को फायदा दूंगा। उनको भी मालूम है कि मेरा भी इसमें फायदा है और वो इस बात से मुतमईन है। तो क्या तुम सारी उम्र उसके गुलाम बन के रहोगे? महमूद साहब तेवरी चढ़ाए पूछ रहे थे। मैं उनका पॉलिटिकल सेक्रेटरी हूँ बापा, और मैं यही बनना चाहता था। एक सेक्रेटरी नहीं, सेक्रेटरी नहीं। वो पीछे को हुआ और गहरी सांस ली, फिर उठी हुई गर्दन के साथ बोला, मैं किंग मेकर हूँ, मैं उनका सुल्तान साज। आह, किंग मेकर! महमूद साहब ने बरहमी से नाक से मक्खी उड़ाई। अब क्या तुम पे इतना बुरा वक्त आ गया कि तुम एक सियासतदान के किंग मेकर बनोगे? जानते हो किंग मेकर क्या होता है? जी मैं जानता हूँ, और मुझे ये काम पसंद है। वो पुरसुकून था, मुतमईन था। किंग मेकर सियासत में उस आदमी या ग्रोह को कहते हैं जिसका किसी सियासतदान पे गहरा इन्फ्लुएंस होता है। वो अपने अस्करी, मजहबी, समाजी और सियासी ताल्लुकात के जरिए सियासतदान को तराशता है, उसको उठाता है, उसको कामयाब करवाता है और उसको ताकत के मकाम पे पहुंचाता है। इक़्तिदार हासिल करने के बाद भी उसी के मशवरे से वज़राए आज़म और हुक्मरान काम करते हैं। कुर्सी पे कोई और बैठा होता है और उसकी डोरियां पीछे से उसका सुल्तान साज खींच रहा होता है। मगर अपनी सारी सलाहियतों के बावजूद किंग मेकर खुद कभी सियासी उम्मीदवार के तौर पर खड़ा नहीं होता, न उसको अवाम जानते या पसंद करते हैं। मेरे बेटे अगर किसी और शख्स के दाएं हाथ बनते तो मैं मोतरज ना होता। वो बेबसी से झंझलाते हुए आगे झुके और समझाने लगे, मगर तुम वान फाते को इक़्तिदार दिलवाना चाहते हो। वो बेनियाज और खुद गर्ज शख्स है, वो तुम्हें भुला देगा। तुम अपना टैलेंट, अपनी सलाहियतें अपने लिए इस्तेमाल करो। हम ये बात पहले कर चुके हैं बापा। वो उदास हुआ। मगर दोबारा इसलिए कह रहा हूं ताकि तुम इस बारे में सोचो। अशर चुप हो गया। मेरा सारा पैसा फंसा हुआ है बापा, और आपके पास भी अभी इतना पैसा नहीं कि मैं फौरन इलेक्शन की तैयारी कर सकूं। आप कारोबारी आदमी हैं और आप पे भी कर्जे चढ़े हैं। बिलफर्ज मैं एमपीए के इलेक्शन के लिए खड़ा भी हो जाऊं तो पैसा कहाँ से लाऊंगा? वो जैसे जिच हुआ। महमूद साहब ने चूक के उसे देखा। यानी ख्याल तुम्हारे जहन से गुजरता है। उनके तने तासुरात ढीले होते गए। इंसान हो बापा, ताकत की ख्वाहिश मेरे अंदर भी है, मगर पैसा कहाँ से लाऊं? वो बेबस था। महमूद साहब खामोश हो गए, फिर चंद लम्हे के लिए छत को तकने लगे। ऑफिस में गहरा सन्नाटा छा गया। अशर ने सर झुका दिया। दिल बुरा होने लगा। उसे ऐसा सोचना भी नहीं चाहिए था। तुम मेरी शॉप बेच दो। अशर का मुंह खुल गया। वो तो आपकी है पापा। हाँ, मगर मेरा सब कुछ तुम्हारा और असरा का ही है। वो शॉप मैं तुम्हें देता हूँ, तुम उसको बेच दो। वो तारीख मकाम पे है और उसकी बहुत कीमत होगी। तुम खुद इलेक्शन लड़ो और उस पैसे को इस्तेमाल करो। अशर चुप हो गया। मैंने अभी तक ये फैसला नहीं किया पापा। तो फिर जल्दी करो। तो फिर जल्दी फैसला करो। तुम्हारे पास ज्यादा दिन नहीं है। अगर तुमने एक हफ्ते में कागजात नामजदगी दाखिल ना करवाए तो तुम्हें 5 साल इंतजार करना पड़ेगा। वो उसको समझा रहे थे, मगर अशर मुतअम्मिल था। ऑफिस की सादा दीवारें राख के रंग की थीं। ऐश ट्रे में ठंडी राख फिर से उसे वाज़ेह नजर आने लगी थी। अशर महमूद ने सर झटका और ऊपर देखा तो नजमी जा चुका था। वो इस छोटे से सियासी ऑफिस में तन्हा बैठा था। एक तल्ख मुस्कुराहट उसके लबों पे बिखर गई। उसने सिगरेट की ताज़ा बनी राख को फिर से एस्ट्रे पे झटका और दोहराया, एशेज एशेज वी ऑल फॉल डाउन। हालिम के बंगले पे दोपहर पिघल रही थी। बादल छट चुके थे और आसमान साफ था। ड्राइववे पे भारी भरकम दातिन सामान के शॉपर्स उठाए हाँपती कांपती चलती जा रही थी। दरवाजा खुला था। वो शॉपर उठाए अंदर आई तो लाउंज की सारी बत्तियां जली थी। दोपहर के वक्त इतनी रोशनी, अब हैरान होती। लाउंज अबूर करके किचन तक आई और शॉपर स्लेब पे रखे, फिर ठिठक के रुकी।
अतराफ में निगाहें दौड़ाई। हील वाली जूतियां इधर उधर कालीन पे लुढ़की थी। ज्वेलरी, टॉप्स मेज पे उतार फेंके गए थे। सोफे की हालत से लग रहा था वो रात वहीं सोई है। साड़ी की चमचम सोफे पे भी लगी थी। गर्ज हर चीज अबतर थी। तालिया, तालिया, दाती ने चेहरा ऊपर के आवाज दी, जवाब न दारुद। फिर उसने परेशानी से फोन निकाला और उसे कॉल मिलाई। कॉल फौरन काट दी गई थी। तालिया उसकी कॉल भला कब काटती थी, वो ठीक तो थी ना। लियाना दोबारा कॉल मिलाने लगी, मगर दरमियान में उसके बेटे अदनान की कॉल आने लगी। उसने फोन कान से लगाया। हाँ बोलो माँ, क्या हाल है? वो तवक्कुफ से बोला। जरा मसरूफ हूँ, तुम बताओ। फिर उसे याद आया, पैसे पूरे मिल गए थे उस दिन। हाँ माँ, लेकिन मैं सोच रहा था अगर साशा मैडम ने इतने पैसे आराम से दे दिए हैं तो। वो रुक रुक के एहतियात से कह रहा था। तो अगर तुम उनकी थोड़ी सी मिन्नत कर लो तो क्या मालूम इतनी रकम मजीद भी दे दे। देखो माँ, ये कम पड़ जाएंगे मेरे लिए। और अदनान, मैं इस वक्त शदीद परेशान खड़ी हूँ, प्लीज तुम कुछ देर के लिए मुझे अकेला छोड़ दो। लियाना चटक के बोली, साथ ही लाउंज की हालत को तशवीश से देख रही थी। क्यों, क्या हुआ? साशा मेरी कॉल नहीं उठा रही, पता नहीं वो कहाँ है। कहाँ होना है माँ, अमीर लोगों के अपने मशगले होते हैं। अदनान, तुम बार बार भूल जाते हो कि मुझे बेटियों की तरह अजीज है, मगर तुम नहीं समझोगे। उसने कोफ्त से फोन बंद किया। फिर बेचैनी और तशवीश से तालिया का नंबर मिलाने लगी। अब की बार फोन ऑफ हो गया था। कुआलालंपुर के इस इलाके में सड़क किनारे रेस्टोरेंट और कॉफी शॉप्स की बहुतात थी। दोनों अतराफ में बनी दुकानों के सामने कुर्सियां मेजें बिछा के ग्राहकों को खाना पेश किया जा रहा था। दोपहर का वक्त और लंच ब्रेक के बायस तरह तरह के लोग इस फूड स्ट्रीट पे बैठे खाना खा रहे थे। ऐसे में एक सूप पार्लर के सामने वो खड़ी थी, सफेद स्कर्ट पे स्याह कोट पहने, सुनहरी बालों को पोनी में जकड़े उदास मुस्कुराहट से उस पार्लर को देख रही थी। तिंगु कामिल के घर नौकरानी वाला किरदार अदा करने से कबल उसने यहाँ नौकरी हासिल की थी, क्योंकि तिंगु कामिल इधर अक्सर आया करते थे। तालिया मुराद की हर चीज प्लान का हिस्सा होती थी। तालिया, आवाज ने उसे चौंकाया। सड़क की तरफ से बूढ़ा शेफ सब्जियों की टोकरी उठाता चला आ रहा था। उसे देख के वो खुशगवार हैरत में गिर गया। तुम कब आई? आओ आओ, अंदर आओ, यहाँ कहाँ खड़ी हो? वो जो नफी में सर हिलाना चाहती थी, शेफ के इसरार पे मना नहीं कर सकी। वो उसे मोहलत देने पे राजी न था। थोड़ी देर बाद वो रेस्टोरेंट की किचन में कुर्सी पे बैठी थी और मुख्तसर सा अमला उसके गिर्द जमा था। वेट्रेस, एबक, वेटर, शेफ सब उसको हैरत, खुशी और खफगी से देखते सवालों की बौछार कर रहे थे। तुम बिना बताए चली गई, पूरे 2 हफ्ते बाद आ रही हो, बदली बदली लग रही हो। तिंगु कामिल की मुलाजमा नूर ने बताया कि तुम्हारी शादी हो गई है और तुम पाकिस्तान चली गई हो। वल्लाह तालिया, हम तुम्हें बहुत याद करते हैं। तुम कैसी हो? बूढ़ा शेफ बहुत अपनायत से कह रहा था। तालिया ने उदास मुस्कुराहट से उस खाली काउंटर स्लेब को देखा। कभी वो इस पे चौकड़ी मारे बैठी होती थी, उनको ईमानदारी की तलकीन करती थी, गाने गाती थी, सूप और बातें बनाती थी, और आज वो कुर्सी मेज पे संभले हुए अंदाज में बैठी थी। किस्मत मुझ पे मेहरबान हुई, उसने उनके सवालों के जवाब में मतानत से कहना शुरू किया। मैं अपने मुल्क वापस चली गई, अपने पापा के पास। वहां मेरी शादी हो गई और यूं मैं माली तौर पे बहुत मुस्तहकम हो गई। वो सच बोल रही थी। मैंने इन कुछ दिनों में दौलत की बहुत सी रेल पेल देख ली, लेकिन फिर उसकी आवाज में उदासियां घुल गईं। फिर मैं लीगल तरीके से वापस आ तो गई, लेकिन वापसी की कीमत मुझे ये चुकानी पड़ी कि मेरा शौहर वो मुझसे खो गया। वो कहाँ गया इतनी जल्दी? उसकी आंखों के किनारे भीगने लगे। बस यूं समझें कि उसने मुझे छोड़ दिया। पता नहीं उसको मेरी क्या बात बुरी लगी। खैर, उसने उंगली की नोक से आंख साफ की। अब मेरे पास काफी पैसा है, सो मैं वेट्रेस जैसी नौकरी नहीं करूंगी, बल्कि कोई बेहतर काम ढूंढूंगी। अलबत्ता आप लोगों को मैं हमेशा मिस करूंगी। आपने इस जगह ने निगाहें अतराफ में दौड़ाई, मुझे बहुत कुछ सिखाया है। यहाँ मैंने हर एक को तालिया एक सच्ची और अमानतदार लड़की है कहते सुना था। इन अल्फाज को दोबारा सुनने की ख्वाहिश ने मुझसे बहुत बर वक्त फैसले करवाए हैं। वो ठहर ठहर के कह रही थी। उदास नजरें उन सबके चेहरों से होती दर दीवार पे लिपट जाती थी। बहुत कुछ याद आ रहा था, कैसे वो एक किरदार बनाती थी, कैसे वो उसमें ढल जाती थी। तालिया मेरी बच्ची, शेफ की आंखों में आंसू थे। तुम जब चाहो वापस आ सकती हो, हमारे दरवाजे तुम्हारे लिए हमेशा खुले रहेंगे। ना भी हो तो मैं खिड़की से कूद आऊंगी। दातोसरी, वो नम आंखों से हंस के बोली तो वो सारे भी हंस दिए। उस जगह ने एक और फैसला उसके लिए आसान बना दिया था। दातिन लाउंज में टहल रही थी जब पोर्च में कार रुकने की आवाज आई। आवाज तालिया की कार की थी। इसने सुकून का सांस लिया और अपने भारी जुस्से को संभालती दरवाजे तक आई। तभी दरवाजा खुला और तालिया अंदर दाखिल हुई। वो सादा हुलिये में दुल्हे दुलाए चेहरे के साथ स्पार्ट सी लग रही थी। दातिन को देख के बस सर को खम दी और आगे बढ़ गई। दातिन उसकी तरफ घूमी, यूं कि अब दरवाजे की तरफ उसकी पुश्त थी। तुम कहाँ थी तालिया? जब मैं कोई काम शुरू करती हूँ तो सबसे पहला काम मालूम है क्या करती हूँ? तालिया पर सोफे पे डालती कह रही थी। दातिन ने उलझ के उसे देखा। तालिया ने जो किरदार अदा करना होता है, मैं उसकी प्रोफाइल लिखती हूँ
اور پھر خود کو اس میں ڈھال لیتی ہوں۔ آج میں پرانے سوپ پارلر گئی تو مجھے یاد آیا کہ میرا ہر پلان میری پروفائل پہ انحصار کرتا ہے۔ میں جانتی ہوں تالیہ، تم مجھے یہ سب کیوں بتا رہی ہو؟ تالیہ پرس رکھ کے مڑی اور سادگی سے اسے دیکھا۔ میں تمہیں نہیں بتا رہی داتن۔ داتن چونکی، پھر دروازے کی طرف گھومی۔ کھلی چوکھٹ سے دھوپ اندر آ رہی تھی اور وہاں ایڈم کھڑا تھا۔ اندر آ جاؤ ایڈم، ہمارے پاس وقت کم ہے، وہ بے نیازی سے کہتے ہوئے لاؤنج کے کونے میں بنے دروازے تک چلی گئی۔ ایڈم نے داتن کو دیکھ کے سلام کہا اور پھر طائرانہ نظریں اطراف میں دوڑائیں۔ داتن شل ہو گئی۔ وان فاتح کا باڈی مین اب اندر داخل ہو رہا تھا۔ اس کے بال بہت چھوٹے ہو گئے تھے، سادہ پینٹ شرٹ میں ملبوس تھا اور جیبوں میں ہاتھ ڈالے دلچسپی سے تالیہ کے گھر کا جائزہ لے رہا تھا۔ نیچے میرا ورک روم ہے۔ تالیہ نے کونے والے دروازے کے ساتھ بنے چوکھٹے پہ انگوٹھا رکھا اور پھر کوڈ دبایا۔ برقی دروازہ کھل گیا۔ نیچے زینے تھے، وہ زینے اترنے لگی تو بتیاں خود بخود جلنے لگیں۔ تو آپ جو بھی چراتی ہیں وہ نیچے محفوظ کرتی ہیں؟ جب وہ نوجوان بھی سیڑھیوں پہ نیچے اترنے لگا تو داتن کو ہوش آیا۔ وہ ہڑبڑا کے ان کے پیچھے لپکی۔ ورک روم کی ساری بتیاں روشن ہو چکی تھیں۔ وہاں بہت سے ڈبے رکھے تھے جن میں سامان محفوظ تھا۔ ایک دیوار پہ بڑے بڑے سے لاکر بھی بنے تھے جن کے ہر خانے کے مختلف کوٹس تھے۔ درمیان میں بڑی سی ورک ٹیبل تھی۔ تالیہ نے کوٹ اتار کے کرسی کی پشت پہ ڈالا اور کونے سے ایک وائٹ بورڈ کھینچی سامنے لائی۔ اسٹینڈ پہ لگا وائٹ بورڈ اس نے دیوار کے سامنے رکھا اور پھر سیاہ مار کر اٹھایا۔ تالیہ، میں تم سے بات کر سکتی ہوں؟ داتن ہانپتی ہوئی سیڑھیاں اتر کے نیچے آئی، ساتھ ہی بار بار ایڈم کو گھور رہی تھی جو اس کمرے کے لاکرز دیکھ رہا تھا۔ ایڈم سب جانتا ہے اور یہ میرے نئے اس کام میں میرا ساتھ دے گا۔ تالیہ بورڈ پہ کچھ لکھتے ہوئے بولی تو داتن نے بے بسی سے اس کی کوہنی چھوئی۔ تالیہ، تم اس پہ کیسے اعتبار کر سکتی ہو؟ وہ دبی سرگوشی میں بولی۔ مجھے آواز سنائی دے رہی ہے ویسے، وہ کندھے اچکا کے بولا تو داتن نے پلٹ کے اسے بس کھا جانے والی نظروں سے گھورا۔ داتن پدھوکا۔ تالیہ اس کی طرف گھومی اور رسان سے کہنے لگی، ایڈم میرا دوست ہے، بلکہ اب ایڈم فیملی ہے، مجھے اس پہ مکمل اعتماد ہے، وہ کسی کو کچھ نہیں بتائے گا۔ مگر تالیہ، تم اس کو کیسے کسی اس کام میں شامل کر سکتی ہو؟ وہ کام ہے کیا؟ داتن، تالیہ نے اس کے دونوں کندھوں کو تھاما اور اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ میں نے تم سے بہت دفعہ کہا تھا کہ میں اس جھوٹ اور خیانت کاری کے کام کو ترک کرنا چاہتی ہوں، تم نہیں مانی۔ جو اس کام اب ہم کھیلنے جا رہے ہیں وہ سچائی اور ایمانداری سے کھیلا جائے گا۔ اگر تم خود کو راستہ چھوڑنے کے لیے تیار کر سکتی ہو تو یہاں بیٹھو، ہم تمہیں سب بتا دیں گے، لیکن اگر تم تیار نہیں ہو تو کچن میں جاؤ اور میرے لیے کچھ کھانے کو لاؤ، مجھے بہت بھوک لگی ہے، کم از کم میری توانائی برقرار رکھنے کی حد تک تو تم میری مدد کر سکتی ہو۔ داتن بالکل ٹھنڈی پڑ گئی، دھیرے سے اس بات میں سر ہلایا، پھر گھنگریالے سیاہ بال کان کے پیچھے اڑستی مڑ گئی۔ جاتے جاتے بھی وہ ایک جارحانہ قسم کی گھوری ایڈم پہ ڈالنا نہیں بھولی تھی۔ ایڈم نے جلدی سے نظریں موڑ لیں اور داتن کی طرف متوجہ ہوا۔ آپ نے اتنی جلدی میں بلایا؟ میں بتا نہیں سکا۔ صبح وہ کوکو پھل۔ داتن چلی گئی تو وہ کہنے لگا، مگر میں کام کے وقت کام کے علاوہ بات نہیں کرتی ایڈم، یہ دیکھو، اسپاٹ سے انداز میں کہتے اس نے ایک فائل ایڈم کی طرف اچھالی۔ ایڈم نے فائل تھامتے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ دونوں میز کے کنارے پہ آمنے سامنے کھڑے تھے۔ تالیہ کی آنکھیں اسپاٹ تھی اور ایڈم کی متاسف۔ آپ ٹھیک ہے نا؟ شاہی مورخ کو شہزادی کی فکر ہوئی۔ ہاں میں ٹھیک ہوں، اور تم جانتے ہو اب میں جھوٹ نہیں بولتی۔ وہ سنجیدہ تھی۔ اس بارے میں میری رائے ابھی محفوظ ہے۔ پھر فائل کھولی اور صفحے پلٹانے لگا۔ یہ تالیہ مراد تنگو کامل کی ملازمہ کی پروفائل ہے۔ تنگو کامل کا خاندان اور سوپ پارلر والے اس تالیہ کو جانتے تھے۔ مولیا کو بھی میں نے حالم بن کے یہی فائل بھیجی تھی۔ اوکے، اس کا کیا کرنا ہے؟ تالیہ نے مار کر اس کی طرف بڑھایا اور فائل اس سے لے لی۔ میں اس پروفائل جیسی نہیں ہوں، اس لیے مجھے نئی پروفائل بنانی ہے۔ سچائی اور ایمانداری کے ساتھ تم لکھتے جاؤ۔ ایک دم سے وہ جیسے قدیم ملاقہ میں چلا گیا۔ فضا میں مانوس سی خوشبو آنے لگی۔ محل کا باغیچہ، روش پہ ٹہلتی شہزادی جس کا تاج اور زیورات دھوپ میں چمکتے تھے، اور قلم سے الفاظ کاغذ پہ گھسیٹتا شاہی مورخ جو اس کے پیچھے پیچھے چلتا تھا۔ لکھو، ایڈم اس کی آواز پہ چونکا۔ سفید سکرٹ، بلاؤز اور پونے میں بندھے بالوں والی لڑکی میز کے گرد ٹہلتی فائل کھولے لکھوا رہی تھی۔ ایڈم نے غیر ارادی طور پہ سر کو تعظیم میں خم دیا، پھر مارکر لے کر وائٹ بورڈ تک آیا۔ تالیہ مراد۔ تالیہ فائل سے پڑھتی شروع ہوئی۔ وہ پہلے فائل کے الفاظ پڑھتی، پھر اس سے مختلف الفاظ لکھواتی۔ تالیہ مراد، اس کا تعلق کشمیر سے ہے۔ تالیہ بنت مراد راجہ، اس کا تعلق ملاقہ سے ہے۔ ایڈم تعمیل کرتے مارکر سے سفید بورڈ پہ الفاظ اتار رہا تھا۔ 3 ماہ سے تنگو کامل کی ملازمہ ہے، زیادہ پڑھی لکھی نہیں ہے، مگر انگریزی اور ملے زبان ٹھیک سے بول لیتی ہے۔ وہ پچھلے کئی سال سے کیل میں مقیم ہے۔ وہ نہ صرف تعلیم یافتہ ہے بلکہ اس کو آداب معاشرت سے مکمل آگاہی ہے۔ تالیہ میز کے گرد ٹہل کے لکھوا رہی تھی۔ وہ 4 زبانیں بول اور لکھ لیتی اور اس کو آرٹ کی گہری سمجھ ہے۔
بہت باتونی لڑکی ہے، قدرے بیوقوف اور جلد باز۔ وہ بہت ذہین لڑکی ہے، اسے لمبے لمبے صبر آزما کھیل کھیلنے کی عادت ہے اور وہ انسانوں کے لالچ کو اندر تک پڑھ لیتی ہے۔ آدھا دن تنگو کامل کی ملازمت کرتی اور شام میں ایک ریسٹورانٹ میں بطور ویٹریس کام کرتی۔ کشمیر میں اس کا لمبا چوڑا خاندان ہے جس کی کفالت یہی کرتی ہے۔ لکھو، اعلیٰ خاندان سے تعلق رکھنے کے باعث اسے بے پناہ دولت ورثے میں ملی ہے۔ وہ کوئی جاب نہیں کرتی بلکہ سوشلائٹ ہے اور مختلف چیریٹی ورکس میں حصہ لیتی ہے۔ اس کا کوئی خاندان نہیں ہے جو اس کی کمزوری بنے۔ کمرے میں یا تالیہ کی آواز تھی یا شاہی مورخ کے سفید بورڈ پہ مارکر گھسیٹنے کی۔ جو کھاتی اپنے خاندان کو بھیج دیتی ہے، خود عام کپڑوں اور جوتوں میں خوش باش گھوم رہی ہوتی ہے۔ لکھو کہ تالیہ صرف اپنے لیے کماتی ہے، اپنے لیے جیتی ہے، شہزادیوں کی طرح رہتی اور قیمتی چیزیں اوڑھتی پہنتی ہے۔ تالیہ کو سوپ بنانے، احمقوں کی طرح بہت بولنے اور ہر چھپکلی کاکروچ کو دیکھ کے چیخے مار مار کے رونے کے علاوہ کچھ نہیں آتا۔ لکھو کہ تالیہ کو تیر اندازی اور تلوار زنی کے علاوہ پینٹنگ اور مجسمہ سازی میں مہارت حاصل ہے۔ وہ اتنی بہادر ہے کہ ایک تیر سے کموڈو ڈریگن کو ہلاک کر سکتی ہے۔ ہر فقرے کے ساتھ تالیہ کی آواز بلند ہو رہی تھی، اندر جیسے بہت سا غصہ تھا جو ابل ابل کے آ رہا تھا۔ ایڈم بار بار ایک خاموش نظر اس پہ ڈالتا تھا، اسے اس کی فکر ہو رہی تھی۔ وہ ایسی لڑکیوں میں سے ہے جن کے پاس اچھی شکل اور دراز قد کے علاوہ کوئی خصوصیت اور صلاحیت نہیں ہوتی، نہ ذہانت نہ تعلیم۔ وہ ایسی لڑکیوں میں سے جو ہمت نہیں ہارتی، بہادری سے ہر مشکل کا سامنا کرنے کی ترکیب ڈھونڈتی ہیں اور ان کو اپنی تکمیل کے لیے کسی مرد کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اس کے باوجود تنگو کامل ہو یا سوپ پارلر والے، سب تالیہ سے محبت کرتے ہیں۔ میں یہ دیکھ کے بہت حیران ہوا کہ ایک کم ذہن، کم علم اور سادہ سی لڑکی پہ سب اتنا اعتبار کیوں کرتے ہیں، مگر اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ وہ ایماندار، سچ بولنے اور خیال رکھنے والی لڑکی ہے، خوش اخلاق اور ہنسمکھ ہے۔ انہی خامیوں کی وجہ سے وہ زندگی میں کبھی ترقی نہیں کر سکی اور نہ کر سکے گی۔ اگلی سطور پڑھ کے وہ چند لمحے تک خاموشی سے فائل پہ سر جھکائے کھڑی رہی۔ ایڈم کھلا مارکر لیے منتظر سا اسے دیکھے گیا، پھر تالیہ نے فائل بند کی اور چہرہ اٹھا کے جیسے حقیقت کا سامنا کیا۔ لکھو کہ تالیہ بنت مراد کی انہی خوبیوں کی وجہ سے اس سے دل سے کوئی محبت نہیں کرتا۔ ایک بےحد شاطر، ہنرمند اور پراعتماد لڑکی جو کسی سے نہ ڈرتی ہو، اسے لوگ مشکل سے ہی پسند کرتے ہیں، کیونکہ مرد عورتوں کو مضبوط بننے کے لیے تو کہتے ہیں لیکن وہ خود کو ان مضبوط عورتوں کے لیے تیار نہیں کرتے۔ لکھو کہ وہ اب جھوٹ نہیں بولتی اور ایمانداری سے معاملات ڈیل کرنا چاہتی ہے اور اسے خود بھی نہیں معلوم کہ ان خوبیوں کے ساتھ وہ کبھی ترقی کر بھی سکے گی یا نہیں۔ پروفائل ختم ہو چکی تھی۔ اس نے فائل میز پہ ڈال دی اور وائٹ بورڈ کو دیکھا جہاں ایڈم کا ہاتھ سرعت سے چلتا الفاظ رقم کر رہا تھا۔ پھر وہ پیچھے ہٹ گیا اور تالیہ قریب آئی، اس کی آنکھیں ان الفاظ پہ جمی تھیں۔ کیا یہ پروفائل من گھڑت ہے تالیہ، یا اب آپ ایسی ہی بن چکی ہیں؟ کیا تم اب تک یہ نہیں جان پائے ہو؟ وہ الفاظ کو پڑھتے ہوئے بولی۔ داتن ٹرے لی نیچے آئی اور اسے میز پہ رکھا، پھر کرسی کھینچی اور کونیا میز پہ رکھے ناراض سی بیٹھ گئی۔ ایڈم نے ایک نظر ٹرے کو دیکھا اور پھر تالیہ کی پشت کو۔ آپ کچھ کھا لیں تالیہ، ساتھ ہی چاکلیٹ براؤنیز کی پلیٹ اس کی طرف دھکیلی۔ داتن اسے گھورتے ہوئے قریب ہوئی۔ یہ براؤنیز میں اپنے لیے لائی تھی، تالیہ اتنی ساری چاکلیٹ اور میٹھا نہیں کھاتی، وہ گرل چکن کھائے گی۔ ایڈم نے بہت ضبط سے جواباً سرگوشی کی۔ ان کو چاکلیٹ سب سے زیادہ پسند ہے، شاید آپ نہیں جانتی۔ تالیہ، کھانا کھا لو، داتن نے بلند آواز میں پکارا تو وہ جو وائٹ بورڈ پڑھنے میں مصروف تھی چونکی اور پلٹی، پھر میز پہ رکھی اشیاء کو متلاشی نظروں سے دیکھا، ٹرے تک جھکی اور گرل چکن کی پلیٹ اٹھا کے واپس وائٹ بورڈ کی طرف مڑ گئی۔ داتن نے فاتحانہ نگاہوں سے ایڈم کو دیکھا۔ اس کو چاکلیٹس پسند ہیں لیکن وہ اپنی ہر پسند کو عادت نہیں بنا لیتی۔ اس کے تو جیسے اندر تک طمانینت بکھر گئی۔ ایڈم اندر تک جل گیا۔ اور کچھ؟ بس اتنا کہ داتن اس کی طرف جھکی اور اسے گھورا۔ یہ وائٹ بورڈ پہ تالیہ نے کموڈو ڈریگن کو ایک تیر سے ہلاک کرنے کا لکھا ہے، وہ سچ ہو یا نہ ہو۔ اگر تم نے میری تالیہ کو کبھی نقصان پہنچایا تو واللہ میں تمہیں کسی بھوکے کموڈو ڈریگن کے سامنے ڈال دوں گی۔ پھر ایک بات میری بھی سن لیں۔ وہ بھی اس کے قریب جھکا۔ ایڈم بن محمد کو کموڈو ڈریگن سے ڈر نہیں لگتا، اس لیے آپ اپنی دھمکی اپ گریڈ کرنے کے بارے میں سوچیں۔ داتن نے ہوں میں سر جھٹکا اور تالیہ کی طرف متوجہ ہوئی۔ وہ اپنے پروفائل کو ذہن نشین کر کے اس کی طرف گھوم چکی تھی اور سنجیدگی سے لاعمل بتا رہی تھی۔ داتن، میں جانتی ہوں اس کام میں تم ہمارا ساتھ نہیں دو گی، نہ میں تمہیں ساتھ چلنے کے لیے کہوں گی، مگر تمہیں یہیں سے ایک کام کرنا ہوگا۔ میں تمہیں ٹیکسٹ کر رہی ہوں۔ ساتھ ہی موبائل پہ بٹن دبایا تو داتن کے فون کی ٹون بجی۔ اس نے اینک لگائی اور اسکرین دیکھی، پھر اینک اتاری اور تالیہ سے بولی، کام ہو جائے گا؟ پھر ایک جتاتی نظر ایڈم پہ ڈالی۔ ہم کہاں جا رہے ہیں تالیہ؟ وہ قدر حیران تھا۔ اسرا کے گھر نیلامی میں، آج کل غائل غزال کی نیلامی ہے اور مجھے اس کی سب سے بھاری بولی لگانی ہے۔
تاکہ اشر کے بندے اسے نہ خرید سکیں کیونکہ وہ پینٹنگ کو ٹیسٹ کروا کے اسرا کو بے عزت کرنا چاہیں گے۔ میں تیار ہونے جا رہی ہوں، وقت کم ہے، وہ بے نیازی سے کہہ کے زینو کی طرف بڑھی تو ایڈم نے الجھن سے پکارا، مگر ہمیں مسز اسرا کو اس نقلی پینٹنگ کو نیلامی پہ رکھنے سے روکنا چاہیے۔ اگر آپ اسے نہ خرید سکیں اور ان لوگوں نے وہ خرید لی تو کیا ہوگا؟ ایڈم، جب میں مشورہ مانگوں تب دینا، ابھی کھانا کھا لو، وہ بے نیازی سے کہہ کے زینے چڑھنے لگی۔ ایڈم نے خفگی سے اسے دیکھا، پھر داتن کو جو فاتحانہ مسکراہٹ سے اسے ہی دیکھے جا رہی تھی۔ تالیہ کے پلانز ہیں، تالیہ کی مرضی چلتی ہے لڑکے۔ بہت شکریہ، وہ جل کے بولا۔ داتن کے اندر تک ٹھنڈ پڑ گئی تھی۔ جی تو کہانی کو لسنرز، آج کی قسط آپ کو کیسی لگی؟ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ غائل غزال کے ساتھ نمائش میں کیا ہوتا ہے۔ کہانی پسند آئی ہو تو کمنٹ میں ضرور اپنا اظہار کیجیے گا۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔